बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खित्ते के हालात जिस तरह जा रहे हैं, अब वो वक्त आ गया है जो आज चाइना ने अमेरिका के साथ 8 नए मामलात ख़त्म कर दिए हैं। तो उन्होंने हाउस ऑफ द स्पीकर नैन्सी पेलोसी पर इस वक्त पाबंदियां लगाई हैं, उनकी फैमिली पर लगाई हैं। इसके बाद अनकरीब पाकिस्तान को डिसाइड करना पड़ेगा कि या तो आप चाइना के साथ खड़े हैं या आप अमेरिका के साथ खड़े हैं। अब वो दिन गए कि जब आप कहते हैं कि जी हम छुप छुप के अमेरिका के भी साथ थे, छुप छुप के चाइना के साथ थे, वो न्यूट्रल होने वाले वो दिन गए। आज 8 तरह की चाइना ने अनाउंसमेंट की है। इसको कहते हैं काउंटर मेजर्स, जो नैन्सी पेलोसी के हवाले से है। एक तो वो ताइवान पर पूरी तरह कब्जे के लिए तैयार है, लेकिन जो 8 चीजें हैं उनमें नंबर 1 है कि अमेरिका और चाइना के थिएटर कमांडर स्टॉक जो डिफेंस के हवाले से हैं ये, और इसके साथ साथ जो चाइना यूएस डिफेंस पॉलिसी को कोऑर्डिनेट करने की टॉक्स है, मिलिट्री लेवल की जो आपस में इनका एग्रीमेंट है, क्लाइमेट चेंज का, इसी तरह कुल मिलाकर इनके 8 लेवल के जो काउंटर मेजर्स हैं वो आज चाइना ने ऐलान किए हैं और उन्होंने अमेरिका के साथ ये सब खत्म कर दिए हैं। यानी क्लाइमेट चेंज का मतलब ये है कि अब दुनिया के अंदर मौसम और ये वो सवाल से जो पूरी दुनिया में तबाही होगी, अब हर मुल्क दूसरे के खिलाफ जंग करेगा, चाहे आसमानी लेवल के ऊपर जाकर हो, किसी बारिश बरसाने का मामला हो या किसी जगह आर्टिफिशियल तरीके से कोई भी माहौलियाती, यानी एक मुल्क दूसरे मुल्क का मौसम बदलने की कोशिश करेगा, दूसरा तीसरे की। पहले ऐसा नहीं था। और जो डिफेंस के हवाले से आपस में मामला तय करना था, हमने ये करना, वो सब कुछ आज खत्म हो गया है। इसका साफ और सीधा मतलब है कि अमेरिका और चाइना अब वो लड़ाई लड़ने जा रहे हैं जो इस रूए ज़मीन पर आज से पहले आपने नहीं देखी होगी। और इस सूरत हाल में चाइना ने फैसला किया है कि उन्होंने 2 हिस्सों में दुनिया जो तकसीम हो रही है, एक हिस्से को अपने साथ में लाना है, चाहे उनको पैसे देकर, फायदा देकर या कुछ भी देकर, लेकिन 2 टोक अंदाज में साथ में लाना है। ऐसा नहीं उन्होंने साथ में लाना कि जी वो आप हमारे भी साथ। अब यूएई को देख लें, अब यकीन कीजिए, दाद दें उनके लीडर को। दुनिया में आप रुए जमीन पर कोई एक ऐसा मुल्क दिखा दें, दुबई को या यूएई पूरे को, जो आज से 50 साल पहले सिर्फ यहाँ पर आप देखते तो सिर्फ सह रहा था, कुछ डुप्लीकेट इसकी कॉपी दिखा दे किसी दुनिया। और आज आप जाकर देख लें, उन्होंने ये जो सब कुछ किया है वो पैसे के बलबूते पर नहीं किया, विजन की बिना पर किया है। आपको उनका विजन नजर आता है कि वो 100 साल आगे का सोचते हैं। उन्होंने काम क्या किया? जिन लोगों की ये सोच होती है, उन्होंने 50 साल में इतनी दुनिया डेवलप कर दी कि अमेरिका, यूरोप से लेकर पाकिस्तान, पूरी दुनिया, भारत से लेकर कनाडा से लेकर लोग छुट्टियां गुजारने दुबई आते हैं। उन्होंने कुछ सोचा है फ्यूचर का। उन्होंने काम क्या किया है? उन्होंने कहा कि हम 1 चाइना पॉलिसी के साथ है। ये पाकिस्तान ने भी बयान दिया। साथ में उन्होंने अमेरिका का जो दौरा है नैन्सी पेलोसी का, इसको पसंद नहीं किया कि इसकी वजह से दुनिया की ग्लोबल सिक्योरिटी अब रिस्क में आ चुकी है। ये होते हैं मामलात कि आप अपनी पोजीशन वाजिया करते हैं कि हम चाइना के साथ भी खड़े हैं लेकिन हम अमेरिका के खिलाफ भी खड़े हैं। हमारी तरह नहीं होता कि उसको जी हम तुम्हारे साथ भी है, अंदर खाते हम तेरे साथ भी है, फलाने के साथ भी है। अब इसका क्या मतलब है? ये जो आज मामला हुआ है, अब अगले कुछ अरसे तक चाइना और अमेरिका हर लेवल के ऊपर, चाहे वो करेंसी गिराना हो, चाहे वो एक दूसरे के लिए यानी किसी मुल्क के अंदर ओहदों पर कोई बंदे बिठाना हो, यानी किसी की हुकूमत गिराकर चाइनीज नमाज लानी हो, अमेरिका चाइना की हुकूमत, जो चाइनीज नमाज लोग होंगे उनको गिराकर अपनी लाने की कोशिश करेगा। इसी तरह पॉलिसी होगी हथियार के हवाले से, चाइना अपने देना शुरू करेगा, किसी मुल्क को अपनी टेक्नोलॉजी देना शुरू करेगा, कोई इनकी एक दूसरे पर हमले होंगे। इस पूरे खेल के अंदर हाथियों की लड़ाई में चूंटियां वैसे ही दबाव हो जाएंगी, बर्बाद हो जाएंगी, लेकिन इस पूरे खेल में पाकिस्तान कहां पर खड़ा होगा? अब वो टाइम आ गया है कि जहां पर जो न्यूट्रल थे वो अब न्यूट्रल नहीं रहेंगे। यानी दुनिया के बड़े ममालिक जो कहते थे ठीक है जी हम चाइना के साथ भी, हम यूएस के साथ भी, नहीं, अब आप या उनके साथ हैं या उनके साथ है। अगर आप बीच का रास्ता अपनाने की कोशिश करेंगे तो तबाही होगी। इमरान खान ने जब कहा था कि भाई हम न्यूट्रल है, हम क्यों जाएं रशिया और यूक्रेन के मामले के ऊपर, क्यों जाएं, हम तो न्यूट्रल रहेंगे। क्या भारत नहीं रहा? बाकी ममालिक नहीं रहे? अरब ममालिक को आप देख लें, उन्होंने भी अपना फायदा सोचा। तो आज आप देख लें, अर्दोगान जा रहे हैं प्यूटिन से मिलने के लिए।
تو عمران کو تو نکال دیا، کیا اردوغان جب جائیں گے تو پیچھے سازش ہوگی کہ جی اس کو نکالو اور کوئی کہے گا امریکہ کو یہ تو اپنی مرضی سے جا رہا ہے، اس کو فارغ کریں؟ اب آپ جتنی مرضی کوشش کر لیں، آپ دو ملکوں کو رام نہیں کر سکتے، آپ کو ایک کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا۔ یا آپ چائنا کے ساتھ کھڑے ہوں گے یا آپ یو ایس کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ آپ بیچ میں رہیں گے تو آپ دونوں کو مینج نہیں کر پائیں گے۔ یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیجئے۔ آپ پاکستان میں مثال دیکھ لیں، یا تو آپ نون لیگ کے ساتھ کھڑے ہیں یا آپ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، یعنی اگر پنجاب کی سیاست کی بات ہو، اب کوئی یہ کہے جی میں اس کے ساتھ بھی ہوں اس کے ساتھ بھی ہوں، بھائی دونوں کا اپوزٹ نظریہ ہے۔ دیکھیے ہمارا مستقبل کس کے ساتھ ہے؟ چائنا کے ساتھ۔ امریکہ نے ہمیں ایک دھیلا نہیں دینا۔ یہ جتنا کرائسس آیا ہے اس میں آپ کی کسی نے مدد کی ہے؟ جی ہاں، آپ کی یو اے ای مدد کر رہے ہیں، سعودی عرب مدد کر رہے ہیں۔ آپ کی مدد کون کر رہے ہیں؟ چائنا مدد کرے۔ امریکہ نے آپ کو کوئی پیسہ دیا؟ کوئی امداد، کوئی قرضہ، کوئی چیز کچھ دیا آپ کو؟ ایک دھیلا بھی آپ کو نہیں دیا۔ جب انہوں نے آپ کو پیسہ نہیں دیا، آپ کو ہتھیار نہیں دیے، آپ کو ٹیکنالوجی نہیں دی، کیا دیا؟ نقصان، ذلت۔ امریکہ کے ساتھ ملنے سے پچھلے 4 مہینے میں آپ نے دیکھا ہمارے ملک کا کیا حال ہوا ہے، کتنا انتشار اندر کھاتے ہوا صرف امریکہ کے کہنے پر۔ تو آپ امیجن کر لیں کہ کیا چائنا اس چیز کو برداشت کرے گا؟ چائنا امریکہ کے خلاف اب جنگ چھیڑنے جا رہا ہے، ہر طرح کی۔ یہ جنگ ٹریڈ وار بھی ہوگی، یہ جنگ موسمی بھی ہوگی، یہ ہتھیاروں کی بھی ہوگی، سائبر جنگ بھی ہوگی، ہر طرح کی اب لڑائی ہوگی، کیونکہ انہوں نے ان کو اکسا دیا ہے، سوئے شیر کو جگا دیا ہے۔ اب وہ پیچھے نہیں ہٹنے والے، اب وہ پوری طرح ڈرلنگ کر رہے ہیں، وہ میزائل فائر کرتے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جی ہم نے چھوڑنا نہیں تائیوان کے ارد گرد۔ انہوں نے کتنے میزائل داغ دیے، تائیوان نے کہہ دیا ہم اپنی فوجوں کو تیار کر چکے ہیں، ہم چاہتے نہیں لیکن ہم جنگ کے لیے جا رہے ہیں۔ اب اس پورے کھیل کے اندر آپ بتائیے کہ آپ امریکہ اور چائنا کو ایک ساتھ اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں؟ یا تو آپ ادھر چائنا کے اگر ٹھیک ہے آپ امریکہ کے ساتھ ہیں، ٹھیک ہے میں آپ کو ہتھیار نہیں دیتا، اتنے تیار اتنا سب کچھ دیا، امریکہ کے ساتھ اگر آپ کھڑے ہوتے ہیں تو چائنا آپ کو نہیں دیتا، چائنا کے ساتھ آپ کھڑے ہوتے تو امریکہ آپ کو کچھ نہیں دیتا۔ اگر آپ بیلنس کریں تو آپ کو کس کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے؟ امریکہ نے آپ کو دیا کیا F-16 کے بعد، اور وہ بھی اپنی مجبوری سے۔ چائنا نے آپ کو اتنا کچھ دے دیا ہے، فیوچر میں آپ کو J-20 اسٹیلتھ فائٹر دینا ہے۔ اب بتائیے انہوں نے آپ کو کیا کچھ دینا ہے، آپ کام پر کھڑے، آپ نے کیا لینا ہے؟ آپ نے ادھر جانا ہے یا آپ نے ادھر جانا ہے؟ خدا کا واسطہ ہے اب سمجھ لیں، جو مرضی اب آپ کر رہے ہو، آپ نیوٹرل نہیں رہ سکتے۔ وہ نیوٹرل والے زمانے گئے کہ جی ہم ان کے ساتھ بھی ہم ان کے ساتھ بھی ہیں، اب آپ کو سائڈ چوز کرنا پڑے گی۔ جس طرح سعودی عرب نے سائڈ چوز کر لی، یو اے نے کر لی۔ یو اے کس کے ساتھ کھڑا ہے؟ کیا یو اے یوکرین کے ساتھ کھڑا ہے؟ یورپ کے ساتھ کھڑا ہے؟ انہوں نے اپنی پالیسی رکھی ہے۔ آج پورے دبئی کو دیکھ لیں، ساری انویسٹمنٹ رشینز کی ہے۔ سعودی عرب کو دیکھ لیں، وہ اپنا پروجیکٹ بنا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں اب وہی سعودی عرب، آپ امیجن کر لیں ان کے پاس پیسے نہیں تھے، $20 ارب ان کا جو بجٹ اور یہ ساری چیزیں نکال کے ان کو اس دفعہ پروفٹ ہوا ہے۔ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ تیل کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئی ہیں۔ تو وہ اب اس صورتحال میں وہ کیوں رشیا کے خلاف جائیں گے؟ تو انہوں نے اپنا فائدہ دیکھا ہے، تو ہمیں بھی اپنا فائدہ دیکھنا ہے۔ عرب ممالک کی پالیسی کوئی فالو کر لے کہ اپنا ملک ٹھیک کر کے ترقی کرنی، ویژن دیکھنا ہے۔ یہی صورتحال ہے کہ ہم پیچھے رہ گئے ہیں۔